अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, काइट टीवी में आज हमने 5 दानिशवर इकट्ठे किए हैं उनसे रिक्वेस्ट करके कि जंग की सूरत हाल में हमने क्या खोया, क्या पाया और क्या जंग ही इसी मसले का हल है, और ये हम इस हद तक क्यों पहुँचे कि जंग करनी पड़ी है। इस सिलसिले में हमारे साथ हैं जनाब आफ्ताब ढेर साहब, मशहूर वकील, दानिशवर, किताबों के मुसन्नफ। उनके साथ बैठे जनाब आरिफ साहब और उनके साथ आसिफ बादल, और उसके बाद हैं जनाब नूर कसूरी साहब। सारे नाम जाने पहचाने लोगों को अकबर याद है ये नाम हमारे नाज़रीन के। तो मैं शुरू करता हूँ जनाब आफ्ताब ढेर साहब से, और यहाँ ये रिक्वेस्ट इनसे ये है कि आपके पास से 2 मिनट है, 2 मिनट में आपने अपना बयान करना है कि क्या खोया, क्या पाया, क्या क्या करना है। जंग क्यों शुरू हुई ये फरमाया आपने, सवाल है आपका। इसका जवाब मैं पाकिस्तान मार्ज वजूद में आ जाने के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू और बाबा कौम खालिक पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह दोनों की बातों से आपको जवाब देता हूँ। जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हम पाकिस्तान को ख़त्म कर देंगे, पाकिस्तान ख़त्म हो जाएगा बहुत जल्द। और कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है और पाकिस्तान कायम रहेगा, ता क़यामत कायम रहेगा, क्योंकि ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर बना है। अब हिंदू बुतों को पूजा करने वाले हैं, उनका तो कोई खुदा वाहिद नहीं, उनका तो कोई पैगंबर नहीं, वो पाकिस्तान के वजूद को बर्दाश्त नहीं करते, इसलिए वो जंग छेड़ते हैं। साबका सारी जंगें इसी बुनियाद पर हो गई कि नजरिया पाकिस्तान को बातिल करके दिखाएं, और हमने जंगे इसलिए आगे जवाब दिया और कदमों पर मजबूत होकर खड़े रहे कि हमने नजरिया पाकिस्तान को मनवाना है और हमने साबित करना है कि पाकिस्तान को कोई नहीं बिगा सकता। ये है जनाब आपके सवाल का जवाब। इसी बात की लड़ाई है, हम नजरिया पाकिस्तान को लेकर चल रहे हैं, वो नजरिया पाकिस्तान के मुखालिफ है। सब आपका जंगों के बारे में सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले पाकिस्तान की तमाम लोगों को, इंडिया के तमाम लोगों को, इस खिता के तमाम लोगों को और पूरी दुनिया के तमाम लोगों को मुबारकबाद है कि ये जो जंग शुरू हो चली थी, मैं समझता हूँ कि ये जंग हुई नहीं है, जंग होने का इम्कान था और ये टल गई है। इंसानों की तबाही जो हो सकती थी, जिसका इम्कान था, वो अब वक्ती तौर पे हम ये कह सकते हैं कि वो ख़त्म हो गया है और ये खिता पुरअमन हो गया है। अब बात जज्बात की करें या इल्म और अक्ल की करें, मेरे ख्याल से ये कहना काफ़ी होगा कि जिसने भी आलमी बरादरी से, इन दोनों मुल्कों से जिसने भी इस जंग को रोकने में किरदार अदा किया है, जिसने ये इनिशिएटिव लिया है, कोशिशें की हैं, वो काबिल तहसीन काम किया उन्होंने और वो लोग काबिल तहसीन। बहुत मेहरबानी आरिफ साहब। जनाब आरिफ साहब आप क्या कहते हैं? फिर बात ये है कि जंगे तो किसी मसले का हल नहीं है, असल तो मुज़ाकरात की टेबल ही है। लेकिन इसमें एक चीज़ बहुत अच्छी है, पाकिस्तान ने जिस सूरत का मुजाहरा किया उससे एक बड़ा बेनिफिट तो हमें ये मिला है कि जो कश्मीर का इशू था, जिसको इंडिया बिल्कुल ही दबा कर बैठ गया था, वो अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा से नमूदार हुआ। ये हमें बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि कश्मीर ही हमारे कायद मोहतरम जनाब मोहम्मद अली जिन्नाह ने कश्मीर के बारे में कहा था कि कश्मीर हमारी शारब है, और इसमें कोई दो राय नहीं है, ऐसा ही है। और ये सबसे बड़ा एक हमें इसमें फ़ायदा हुआ है। एक तो अल्लाह की मेहरबानी से हमारे जो फ़ौज के जवानों ने, हमारी ये फिदाइया के जवानों ने जिस कारकर्दगी का मुजाहरा किया, वो एक बेमिसाल था। लेकिन उससे जो हमें बड़ा फ़ायदा मिला है, मैं समझता हूँ वो यही है कि कश्मीर का जो मसला है दोबारा से उजागर हुआ, और मैं चाहता हूँ कि ये कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ही हल होना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका। साहब आपका सुनाते हैं। एहसान साहब,
جو یہ جو جیسے کہ آپ نے یہ انوائرمنٹ بنا تھا جو شاید جنگ کے جو بادل پاکستان اور انڈیا کو چاہیے تھے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب یہ واقعہ شروع ہوا ہے تو خاص طور پہ ہمارے پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس نے جو پولیٹیکل اینڈ ڈپلومیسی کا رویہ اختیار کرنے کے بجائے انہوں نے ایسا رویہ اختیار کیا جس سے پاکستان ہے یا ہندوستان ہے جنگ کی طرف جو امن کی طرف جانے کے بجائے ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں ان کا جو یہ رویہ تھا اس کی وجہ سے کیونکہ ہر بندہ جو ہے نا چھابڑی میں ایٹم بم لے کر چاہے خواجہ آصف صاحب سے ہمارے وزیر دفاع چاہے حنیف عباسی کے یا جو بھی ہے وہ ایٹم بم کو لے کے بھاگ رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کیونکہ جنگ چاہے کتنی سیکنڈ ورلڈ وار ہو فرسٹ وار ہو آخر کار ٹیبل پر ہی بات جو فیصلہ جنرل آئزن آور یا ونسٹن چرچل جو لیڈر سیکنڈ ورلڈ وار کے لیڈر تھے وہ فیصلہ نہیں کر سکتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے جو پریزیڈنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی جو ٹیم ہے انہوں نے فیصلہ کیا اور ہندوستان اور پاکستان کو جنگ کی طرف جاتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں ان کا رول بڑا قابل تحسین ہے اور یہ تاریخی طور پہ یاد رکھا جائے گا کہ انہوں نے انسانیت کو جنگ سے بچایا۔ جو ایک خطرہ تھا انڈیا کو کہ پاکستان کے ساتھ تک جا چکا ہے اور جس طرح پاکستان کے جوانوں نے اگر آپ پورے دور کے واقعہ کھا لیں تو 25 جو ہمارے ایک فوج کے جوان گئے تھے وہ اپنے وسیع کاموں پہ سائن کر کے گئے تھے، اس دیر سے گئے تھے کہ ہم نے آج انہیں نہیں چھوڑنا یا ہم نے شہید ہونا۔ تو جب یہاں یہ جذبہ ہوگا وہاں بدھ کیا کریں گے؟ یہ تو کہتے ہیں بتوں کو مارنے والے وہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ جنگ ہے نا جو نہ وہ مقصد ہے جب مذہب کو دیکھتی ہے، مذہب تو بالکل دیکھتی ہے، مسلمان کی جیت ہمیشہ احسان صاحب مذہب کے وجہ سے دیکھیں بات پتہ ہے کہ مذہب ہمارا مذہب وہ ہے، ہمارا مذہب وہ ہے کہ آپ یہ لفظ نہ کہیں کہ مذہب کو جنگ نہیں دیکھتی، جنگ ہمیشہ اصولوں کی بنیاد پر جیتی جاتی ہے۔ میری بات سنیے، ہمارے مذہب نے ہمیشہ مذہب کی قوت پر مسلمانوں نے جنگیں جیتی دیکھیں ہیں، بات سنو، ایمان پر جنگیں جیتی ہیں۔ مذہب کی بات وہ اگر ہمارے مسلمان اورنگزیب ہے لاکھوں مسلمانوں کو اور ہندوؤں سے شہید نہ کرتا ہندوستان اور پاکستان، بابر کی لڑائی تھی تو ہندوؤں سے نہیں شہادتیں لڑائی تو ہوتی رہتی ہیں، وہ ابراہیم لودھی سے ہوئی تھی، مسلمان اس وقت بھی ہزاروں لوگ مسلمان شہید ہوئے تھے۔ اس لیے ایک ہی فیکٹ نہیں ہوتا، یہ فاؤنڈیشن جو ہوتی ہے نا ملکوں کے چلنے کی اس میں ایک ہی فیکٹر نہیں ہوتا مذہب، اور بھی ساتھ کئی فیکٹر۔ یہاں میں دل زور دے کے کہوں گا کہ مسلمان جب بھی جنگ میں جاتا ہے اور جب کسی فوج میں شمولیت کرتا ہے تو شہادت کی آرزو لے کے شمولیت کرتا ہے اور شہادت کی آرزو لے کے جنگ میں جاتا ہے۔ اسی لیے فتح یاب ہوتا ہے۔ دیکھیں وہ تو قوموں کو چاہیے اپنی قوم کو ایک موٹیویشن۔ ہماری تاریخ میں جی جہاں خیبر ہے، بدر ہے، وہاں پر خندق بھی ہے، لہٰذا قربانیاں تو دینا پڑتی ہیں۔ خدا دیتی ہے بھی ہے، یہ تو نہیں کہ لیکن اب دیکھیں نا جو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اس طریقے سے قوموں کی زندگی میں جو وقت آتے ہیں نا اس میں آج وقت نے ثابت کر دیا ہے کہ جتنا ہم امن سے چلیں گے، ایک دوسرے ساتھ مل جل کر چلیں گے، اچھے تعلقات ہوں گے تو ملکوں کی بھلائی اس میں ہے۔ تو عرب دنیا میں کبھی کہتے ہیں کہ جنگ میں کچھ نہیں رکھا اس میں امن کا راستہ بتانا چاہیے اور اس میں جو بھی صلح کی بات کرتا ہے وہ بھی نہ رہ سکتا۔ میرا خیال یہ سب سے اچھا میاں صاحب کی بات ہے۔ ایک بات میں یہاں کہوں گا کہ سب سے زیادہ جو اس میں جنگ کا کردار ہے، اس کو اکسانے کا، اس کو ہوا دینے کا، وہ انڈیا میڈیا کا بہت زیادہ ہے۔ انڈیا میڈیا نے جب سے یہ جنگ کی باتیں چل رہی تھی، بھائی آپ کا میڈیا بھی جھوٹ بولتا ہے، آپ وہ کے بالکل ٹھیک ہے، لیکن انڈیا کا میڈیا بہت زیادہ آ رہا ہے۔ آپ کیوں چھیڑتے ہیں اس بازو کو؟ آپ کو نہیں پتا کتنے لفافہ مارتا صاحب، بالکل ایسے آپ کو نہیں پتا کتنے پلاٹ دیے، کس کس سے پلاٹ دیے، آپ کو نہیں پتا کہ کہاں لوٹا ان لوگوں نے۔ تھوڑے صحافی کا کوئی کردار نہیں رہ گیا، جو صحافت تھی، جو قلم جس کا ذکر اللہ نے کیا وہ ختم ہو چکا۔ اب یہاں صرف پیسہ پیسہ اور پیسہ، اسے اس کو دعوت دیجیے چیز کو۔ ہم بات کریں جنگ کی، لیکن احسان صاحب ایک اچھا ہو گیا ہے یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جنگ کا جو ٹل گیا ہے اور جو سیز فائر ہوا ہے میں سمجھتا ہوں انسانیت کے لیے بھی اچھا ہے اور پاکستان خاص طور پہ موجودہ ہم ایٹم بم بھی چلا چلا دیں
नुकसान अगर उनका होना साथ हमारा भी हो जाता है। तो वहाँ मुसलमान नहीं है, वो तो सारी इंसानियत का नुकसान वहाँ तो देखे 35 करोड़ से ज्यादा है। सर आपका सबके सामने सवाल ये था एहसान साहब कि आपने कि ये जंग क्यों हुई, क्यों हुई और क्या ठीक है जी, क्या पाया? क्या खोया क्या पाया। सवाल ये जंग का बंद होना तो सब पूरी दुनिया कहेगी, पूरी इंसानियत कहेगी कि जंग बंद हो, जंग नहीं लड़नी चाहिए, लेकिन जंग हुई क्यों? जिन वजूहात की बिना पर जंग हुई है वो वजूहात ये हैं कि हम मुसलमान हैं, वो हमारे वजूद को बर्दाश्त नहीं करते और हमने उनको बताना है कि मुसलमान हमेशा जीतेगा, जंग एक जीतेगा। फिक्रे में मैं इस प्रोग्राम को खत्म करना चाह रहा हूँ। जंग इसलिए हुई कि एक पागल आदमी उन्होंने हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर बना दिया, जिसका जो 8 साल की उम्र से एक दहशतगर्द तंजीम RSS का मेंबर है, रजिस्टर्ड मेंबर है, 8 साल की उम्र से उस पागल आदमी, एक पागल बंदर को उन्होंने एक जैसा एक कमरे में एक मिसाल थी कि कमरे में बारूद है और एक बंदर के हाथ में आपने माचिस दे दिया। इन हिंदुओं ने उस बंदर के हाथ में माचिस दे दी। जंग इसलिए हुई। बहुत शुक्रिया नाज़रीन आपका। डॉक्टर साहब आपके बिल्कुल खत्म है, आप बोले चले 1 मिनट में खत्म कर देता हूँ। मैं ये कहना चाह रहा था कि चलें जंग के हवाले से बात हुई, ख़त्म हो गई, अच्छी बातें हुई, लेकिन जो बात मिसिंग है जिस पे बात होनी चाहिए थी वो ये कि इसके असरात जो है, ये जितनी भी एक्टिविटी हुई है इसके असरात पाकिस्तान के आम लोगों पे क्या होंगे और इंडिया के अंदर जो है वो वहाँ पे असरात क्या होंगे। तो मेरा ख्याल है मैं आपको जवाब देता हूँ एक आधे फिक्रे में, आधे टाइम में। पाकिस्तान के साथ ये हुए पाकिस्तान से कि उनका मोरल जो बुलंद हुआ है, वो जो एक डिप्रेस कौम थी उसको दोबारा उठने मदद करेगी। और अगर हुकूमत आपको थोड़ा सा अकल इस्तेमाल कर ले तो इस जज्बे को कैच कर सकती है, इनको अच्छी तरह इस तरक्की में लगा सकती है। इसके साथ साथ ये आपकी राय है। अब इसके साथ साथ आरफ साहब, जनाब बटाली साहब, इसके साथ साथ ये है कि कौम की और फ़ौज पाकिस्तान की इज्जत में इजाफा हुआ, वकार में इजाफा हुआ, हमारे इत्तेहाद में इजाफा हुआ। बहुत शुक्रिया सारे मेरे दोस्तों का जो इस बैच में शामिल थे। तो मेरा ख्याल है कि हमने बहुत मुश्किल वक्त में हमें सारे पहलू कवर कर लिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।